नाज़रीन, क्या कभी आपने इस बात पर गौर किया है कि हमारी ज़िंदगी में अचानक मुश्किलों का अंबार क्यों लग जाता है? जब हमारे सारे रास्ते एक एक करके बंद होने लगते हैं, हर कोशिश नाकाम होने लगती है, तो हम बहुत जल्दी मायूस हो जाते हैं। हमारे दिल में ये ख्याल आने लगता है कि शायद परवरदिगार हमसे खफा है या हमें किसी बात की सज़ा मिल गई है। लेकिन ठहरिए, क्या आप जानते हैं कि जब वो खालिके कायनात अपने किसी बंदे को खास मकाम देना चाहता है तो उसे आराम की सेज नहीं देता, बल्कि आजमाइशों की भट्टी में तपाता है। आज हम कुछ ऐसी ही रूहानी निशानियों पर बहुत गहराई से बात करेंगे जो ये साबित करती हैं कि आप पर अल्लाह की खास रहमत है। अगर आपके साथ भी ये सब हो रहा है तो समझ लीजिए कि वो आपको बिखेर नहीं रहा बल्कि संवार रहा है। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि आज आपकी सोच हमेशा के लिए बदलने वाली है। तो आइए इन इशारों को समझते हैं। नंबर 1, अपनों की नजरों में बेकसूर होकर भी मुजरिम बनना। जब मौला आपसे मोहब्बत करता है तो सबसे पहली आजमाइश ये आती है कि आपके आसपास के लोग आपकी साफ नीयत को नहीं समझ पाते। आप सबका भला सोचते हैं, सबकी मदद करना चाहते हैं, लेकिन फिर भी लोग आपके किरदारों पर उंगलियां उठाते हैं और आपको ही कसूरवार ठहराते हैं। आप इस डर से खामोश रहते हैं कि रिश्ते ना टूटें, लेकिन लोग आपकी खामोशी को आपकी कमजोरी या आपकी गलती मान लेते हैं। दरअसल इसके पीछे एक बहुत बड़ा रूहानी राज है। अल्लाह आपको दुनिया की नजरों में इसलिए गिरा देता है ताकि आपका भरोसा इंसानों के इन खोखले और मतलबी सहारों से हमेशा के लिए टूट जाए। जब आपको दुनिया में कहीं से कोई उम्मीद नजर नहीं आती, तब आप थक हार कर सीधे अपने रब से लौ लगाते हैं। इसलिए लोगों के गलत समझने पर कभी रंजीदा ना हो। ये अल्लाह का आपको अपने करीब करने का तरीका है। नंबर 2, जी तोड़ मेहनत के बाद भी मंसूबों का नाकाम होना। आप दिन रात एक कर देते हैं, अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश और पूरी ईमानदारी से काम करते हैं, लेकिन ऐन वक्त पर आपका बनता हुआ काम पूरी तरह बिगड़ जाता है और आपको नाकामी का मुंह देखना पड़ता है। ऐसा एक बार नहीं बल्कि बार बार होता है। इंसान टूट जाता है और सोचता है कि शायद मेरी तकदीर ही खराब है या मुझ में ही कोई काबिलियत नहीं है, मगर हकीकत ये नहीं है। ये नाकामी दरअसल अल्लाह का एक बेहद खूबसूरत इशारा है कि अभी आपको और सब्र करना है। वो आपको पहले ही बार में सब कुछ देकर गुमराह नहीं करना चाहता, बल्कि बार बार गिराकर आपको अंदर से फौलाद की तरह मजबूत बनाना चाहता है। वो देखना चाहता है कि क्या आप नाकामी के बाद उसका डर छोड़ देते हैं या और शिद्दत से उसे पुकारते हैं, ताकि जब कल को आपको बड़ी कामयाबी मिले तो आप में रत्ती भर भी गुरूर ना आए। नंबर 3, अपने पसंदीदा चीजों का खो जाना और दिल टूटना। जिंदगी का सबसे बड़ा और तकलीफ दे गम तब होता है जब हमारी कोई बेहद पसंदीदा चीज हमसे जुदा हो जाती है या हमारा कोई बहुत करीबी इंसान हमारा दिल तोड़कर चला जाता है। उस वक्त हमारी आंखों में आंसू होते हैं और हम खुदा से शिकवे करते हैं कि आखिर हमारे साथ ही ऐसा क्यों हुआ। मगर इसके पीछे छुपा सच बहुत अलग है। अल्लाह उस चीज या उस इंसान को आपकी जिंदगी से जबरन और हमेशा के लिए हटा देता है, क्योंकि वो आपके मुस्तकबिल के लिए जहर होती है, जिसे आप आज अपनी सबसे बड़ी खुशी और जरूरत समझ रहे होते हैं। अल्लाह उसमें छुपा हुआ आने वाला नुकसान देख रहा होता है। वो आज आपका दिल तोड़कर असल में आपको कल होने वाली किसी बहुत बड़ी तबाही और ताउम्र के रोने से महफूज रखता है। नंबर 4, महफिलों के बीच में भी मुकम्मल अकेलापन महसूस होना। एक ऐसा दौर भी आता है जब आपके इर्द गिर्द लोग तो बहुत होते हैं, महफिलें सजी होती हैं, लेकिन आपका दुख बांटने वाला या आपके जज्बात को समझने वाला कोई एक इंसान भी नजर नहीं आता। आप भीड़ में होकर भी खुद को बिल्कुल तन्हा पाते हैं। इस तन्हाई को सजा समझने की भूल कभी मत कीजिएगा। ये वो बेहद कीमती और मुकद्दस वक्त होता है जब अल्लाह आपके और आपके बीच के तमाम दुनियावी पर्दों को हटा देता है
جب دنیا کا ہر انسان آپ کو اکیلا چھوڑ دیتا ہے تب اصل میں اللہ آپ کو اپنے سب سے قریب بلاتا ہے کہ آؤ اور مجھ سے گفتگو کرو۔ یہ اکیلاپن کوئی بیماری یا سزا نہیں بلکہ رب سے سیدھا رشتہ قائم کرنے کا سب سے بہترین اور روحانی ذریعہ ہے۔ نمبر 5، عیش و آرام کے باوجود روح کا بیدار اور بے چین رہنا۔ آپ کے پاس اچھا بینک بیلنس ہے، رہنے کے لیے عالیشان مکان ہے، پہننے کھانے کے لیے دنیا کی ہر سکھ سویدھا اور نعمت موجود ہے، لیکن پھر بھی سینے کے اندر ایک عجیب سی کشمکش، خالی پن اور بے چینی بنی رہتی ہے۔ تمام خوشیوں کے باوجود بھی دل کو کہیں چین نہیں آتا۔ یہ بے چینی اس بات کی بہت بڑی دلیل ہے کہ اللہ آپ کو اس فانی دنیا کے جھوٹے جال میں پھنسنے نہیں دینا چاہتا۔ وہ آپ کے دل کو بار بار جھکجھور کر اپنی طرف متوجہ کر رہا ہوتا ہے۔ وہ آپ کو یاد دلاتا ہے کہ اس دنیا کی چیزیں صرف جسم کو آرام دے سکتی ہیں، روح کو نہیں، کیونکہ روح کا اصلی سکون اور چین تو صرف اور صرف اپنے پیدا کرنے والے کی بندگی اور اس کے ذکر میں ہی چھپا ہے۔ نمبر 6، دعاؤں کا فوراً قبول نہ ہونا اور صبر کا امتحان۔ یہ ایک اور بہت بڑی نشانی ہے جس پر ہم اکثر دھیان نہیں دیتے اور بہت جلدی ہمت ہار جاتے ہیں۔ آپ برسوں سے رو رو کر گڑ گڑا کر کوئی خاص دعا مانگ رہے ہیں، لیکن حالات ٹس سے مس نہیں ہو رہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ شاید آپ کی فریاد سنی ہی نہیں جا رہی ہے یا اللہ آپ سے ناراض ہے، مگر سچ اس کے بالکل الٹ ہے۔ اللہ کو آپ کی آواز، آپ کا رونا اور آپ کا بار بار ہاتھ پھیلانا بے حد پسند آتا ہے۔ وہ آپ کے صبر کا امتحان لیتا ہے کہ کیا آپ مایوس ہو کر اس کا در چھوڑ دیتے ہیں یا مسلسل اٹوٹ یقین کے ساتھ اسے سے مانگتے رہتے ہیں۔ جب دعا ملنے میں وقت لگے تو سمجھ جائیں کہ اللہ آپ کے لیے صحیح وقت کا انتظار کر رہا ہے اور پردے کے پیچھے آپ کو کچھ ایسا بہترین دینے کی تیاری کر رہا ہے جس کی آپ نے کلپنا بھی نہیں کی ہوگی۔ نمبر 7، رات کی ادھوری نیند اور خیالوں کا ہجوم۔ کیا آپ کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہونے کے باوجود رات کو اچانک آپ کی آنکھ کھل جاتی ہے، یا پھر لاکھ کوششوں کے بعد بھی رات کو بستر پر نیند نہیں آتی اور دماغ میں خیالوں کا ایک طوفان سا چل رہا ہوتا ہے؟ دل بھاری بھاری محسوس ہوتا ہے اور آپ بنا وجہ اداس ہو جاتے ہیں۔ دراصل یہ رات کی خاموشی اور ادھوری نیند کوئی بیماری نہیں ہے، بلکہ یہ بھی اللہ پاک کی ایک بہت ہی خاص نشانی ہے۔ وہ رات کے اس سناٹے میں دنیا والوں کی سچائی آپ کے سامنے کھولتا ہے اور آپ کو اس مطلبی دنیا سے دور کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ جب ساری دنیا سو رہی ہو تب آپ تہجد کے وقت یا تنہائی میں اٹھ کر اپنے دل کا سارا حال اس سے بیاں کریں۔ یہ بے چینی دراصل روح کی وہ پکار ہے جو اپنے مالک سے ملنے کے لیے تڑپتی ہے۔ میرے عزیز دوستوں، یہ تمام تکلیفیں اور آزمائشیں کبھی بھی آپ کو برباد کرنے یا توڑنے نہیں آتی، بلکہ یہ تو آپ کو غفلت کی نیند سے جگانے، آپ کے گناہوں کو دھونے اور آپ کو اللہ کے بے حد قریب لانے کا ذریعہ بنتی ہیں۔ جب آپ اپنی ہر مشکل کو اللہ کی رضا اور اس کی مرضی مان کر پورے صبر کے ساتھ قبول کر لیتے ہیں تو وہی مشکلیں آپ کے لیے رحمت اور کامیابی کا بہت بڑا دروازہ بن جاتی ہیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی اس خاص ویڈیو سے آپ کے دلوں کو ایک نیا حوصلہ اور سکون ملا ہوگا اور آپ ان روحانی باتوں کی گہرائی کو اچھی طرح سمجھ پائے ہوں گے۔ اگر یہ پیغام آپ کے دل کو چھو گیا ہو اور آپ کو اپنی زندگی کی الجھنوں کا جواب مل گیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے عزیزوں کے ساتھ آگے ضرور شیئر کریں تاکہ کسی اور ٹوٹتے ہوئے دل کو بھی ڈھاڈھس مل سکے۔ ہماری اس چھوٹی سی روحانی محفل کا حصہ بننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو، فالو کرو اور شیئر ضرور کرو۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔